बहुत उम्दा साहब, कोई कमी नहीं की, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। और लेकिन वो जो एक काफिया था, इंतजार कर रहे थे लोग गदीर का वाले में, हारिस न भूल पाएगा मैशर गदीर का। जनाब नायाब हलौरी साहब का मतलब मुझे याद आया, बस देखते ही रहिएगा मंजर गदीर का। कैमरा बस देखते ही रहिएगा मंजर गदीर का, हारिस पे गिरने वाला है पत्थर गदीर का। इतना सामने का ये चाहिए था, बस देखते ही रहिएगा मंजर गदीर का, हारिस पे गिरने वाला है पत्थर गदीर का। शूरा से, शर से, शोर से कुछ फायदा नहीं, होना था जिसको हो गया अफसर गदीर का, होना था जिसको हो गया अफसर गदीर का। बहुत अच्छे अच्छे शेर हमारे मोहतरम जनाब सागर बनारसी साहब ने पेश किए। और अब निजामत की खत्म गुंजाइश नहीं, इसलिए कि ट्रेन जो है वो अपना सिग्नल देती हुई आ रही है। हमारे मेराज साहब कुबला को जाना है, और जाहिर सी बात है मेराज की रफ्तार का भी अंदाज़ आप जानते हैं। बस एक जुमला कहने का जी चाहता है सरकार, अमामे में रह के फ़िक़्ह और उसूल के दायरे में सोज और साज के तरन्नुम के जितने तजुर्बे हो सकते हैं, उन तजुर्बों को शरीयत के दायरे में पेश करने वाला अगर कोई शायर है तो उसे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना मेराज मंगलौरी कहते हैं। हजरात आइए, मैं गुजारिश करूंगा शरीयत के दायरे में तरन्नुम के तजुर्बों को पेश करने वाला शायर आप देखिए। बस आप ये सोचिए कि तरन्नुम अमामा लगाए हुए इस वक्त आपके सामने आ रहा है, महसूस कीजिए। नारे हैदरी, मौलाना मेराज साहब इंशाल्लाह अपना कलाम पेश करेंगे अपनी जमीन में भी, तरहों की जमीन में भी, और चचा गालिब की जमीन में भी। नारे हैदरी, नैयर भाई की इज्जत अफजाई है, मैं इस लायक नहीं हूँ, छोटा सा इंसान हूँ, तालिब इल्म हूँ। क्योंकि दामन वक्त में बेहद तज़य्युक़ है मेरे लिए, तो इसलिए बहुत ही इख्तसार से मुझे पेश करना है। और मुसलसल एक सफ़र है, खस्तगी है, आपकी मोहब्बतें चाहता हूँ। जिब्रील ले के आए जो, जिब्रील ले के आए जो, चाय भी पीते रहें और फिर मुस्तफा ने की है तिलावत गदीर में, फिर मुस्तफा ने की है तिलावत गदीर में। उलमाए किराम तशरीफ फरमाए और मोतबर शोरा इकराम, बख़्शिन का नारा लब पाथा, दिल में हसद किया। हर जबान बोलती है, बात गदीरियों में है।
غدیر میں دست نبی پپے کر حیدر کو دیکھ کر دست نبی سلمان کر رہے تھے زیارت غدیر میں سلمان کر رہے تھے زیارت غدیر حیدر کو جب رسول نے میں بہت معذرت کے ساتھ یقینی طور پر میری آواز بے حد گرفتا ہے میں صحیح بتا رہا ہوں آپ سے لیکن پڑھ رہا ہوں سب آپ کی آواز گرفتا ہے حیدر کو جب رسول نے مولا بنا دیا کامل ہوئی خدا کی شریعت غدیر میں سلامت رہیں آباد رہیں شریعت غدیر میں جس شخص نے ولایت حیدر میں شک کیا جس شخص نے ولایت حیدر میں شک کیا حیدر میں شک کیا اس پر خدا نے بھیج دی لعنت غدیر آپ کی محبتیں ہیں سلامت رہیں اس پر خدا نے بھیج دی اب ظاہر ہے کچھ دھنیں ایسی ہوتی ہیں جس میں داد واد تو ملتی نہیں اگر سبحان اللہ ہی کہتے رہے تو وہی داد ہوتی ہے اس پر خدا نے بھیج دی لعنت غدیر میں میدان منفرد تھا تو ممبر بھی منفرد تھوڑا سا ساتھ دے دے میرا میدان منفرد
वारिद थी मुन फरिद नबी की खिताबत गदीर में थी मुन फरिद थोड़ा सा और पढ़ दें तो अभी है टाइम भाई सबको चाय पिलाइए आप ना मुझे कोई परेशानी नहीं होती मैं क्या कहता हूँ चाय पीते छोटी कौन सा है वो अरे खाली बोला अरे तो बहुत पढ़ दिया मैंने चलिए नैयर भाई का भी हुक्म है और उससे पहले मैं ज़्यादा सुकून जाइए आप मैं पहले एक मतला और दो तीन शेर उसके बाद में बहुत इख्तिसार से कोशिश करता हूँ قبول کوئی قبول کوئی عبادت نہیں ولا کے بغیر پسند خاطر ہو گناہ گار تھا آیا جو حر در شہ پر جناح میں بھیج دیا شاہ نے سزا محبتیں سلامت رہیں جنا میں بھیج دیا شاہ نے سزا کے بغیر علماء کرام تشریف فرما ہے محرم قریب ہے جلوس و مجلس و ماتم سکون دیتے ہیں جلوس و مجلس و ماتم سکون دیتے ہیں مزہ حیات کا کچھ بھی نہیں عزا کے بغیر سبحان اللہ کیا سماتے ہیں آپ کی مزہ
کچھ بھی نہیں آتا مزاحیات کا کچھ بھی نہیں عزا کے بغیر سبحان اللہ در حسین سے نہیں شبیر کی عطا کے بغیر زمانہ کچھ نہیں شبیر کی عطا کے بغیر زمانہ رات کیونکہ میں احمد آباد میں تھا پھر فوراً پوری رات جاگتے رہے اور پھر لکھنؤ سے 6 گھنٹے لگ گئے بیٹھے بیٹھے گاڑی میں تو خستگی ہو گئی. بہرحال آپ کی محبتیں ہیں حسین والے حسین والے ہی زندہ ہیں اپنی قبروں میں. میں نے مصرع پڑھا ہے حسین والے ہی زندہ ہے اپنی قبروں میں وگرنہ سانس بھی ممکن نہیں ہوا کے بغیر. محبت شکریہ. محبتیں آپ کی. حسین والے زندہ ہیں اپنی قبروں میں وگرنہ سانس بھی ممکن نہیں ہوا کے بغیر ہوا شفا کو رکھتے ہیں گھروں میں اس لیے خاک شفا کو رکھتے ہیں علاج ہو سکتا کبھی دوا کے بغیر علاج ہو نہیں سکتا کبھی دوا کے بغیر دوا کے بغیر. نیر بھائی کا حکم ہے میں حالانکہ وہ ہو سکتا ہے میں نے ادھر کے علاقوں میں وہ کلام پڑھا ہوں. نہیں نہیں جتنے بھی کرسی نشین ہیں ان سے دعا چاہتا ہوں تھوڑے سا ہاتھ اٹھاتے رہیں. آپ تو سب غدیری ہیں. اے مسلمان اے مسلمان
तुझे हुआ क्या है देख कुरान में लिखा महसूस करें आप चाय भी पीते रहें या सुनते भी रहें देख कुरान में लिखा क्या है जिनमें सलामत रहें आपकी मोहब्बतें हैं उन दुआओं से थोड़ा ये इसकी धुन का जो एक नहज है वो टफ है तो थोड़ा आप महसूस कर रहे हैं मुझे मालूम है ये मुस्कुराते हुए चेहरे बता रहे हैं कि उन दुआओं से फायदा क्या है जो उठा उनको मालूम है वफा क्या है सुभान अल्लाह उनको मालूम है मैं दो तीन शेर इजाजत चाहता हूँ दुआओं से फायदा क्या है जो उठाते हैं परचमे अब्बास देखिए राशिद भाई उनको मालूम है वफा क्या है एक जुरत है शायद पसंद खातिर उलमा तशरीफ फरमा है ये बताएंगे कासिमों असगर क्योंकि मैंने बहुत नीचे सुर में पढ़ा है इसको इसका थोड़ा सा ऊंचा है बहुत लेकिन खस्तगी है ये बताएंगे ये देखो जायका क्या है मौत का
کیا ہے شیخ آ مجلس حسین میں آ چائے پی چکے ہیں آپ سب کیا کچھ رہ گئے ہیں شیخ آ مجلس شیخ آ مجلس حسین میں آ ہم بتا کربلا کیا ہے گھول کر دو تین شیر بس زیادہ چاہتا ہوں گھول کر پی ہے میں نے خاک شفا گھول کر پی ہے میں خاک شفا مجھ کو معلوم ہے دوا کیا ہے شکریہ محبتیں ہیں مجھ کو معلوم ہے دوا کیا ہے یا علی یا علی کہتا ہے درویش کی صدا کیا ہے اور درویش کی صدا کیا ہے نصب جب علم نصب ہے میرے گھر پر پھر یہ طوفان اور بلا کیا ہے تھوڑی سی بیداری چاہتا ہوں بس دو شیر پھر یہ طوفان اور بلا کیا ہے بوڑھا روئے مگر ہنسے بچہ سبحان اللہ بھائی جس طرح ہے ساری بات پہنچ جائے ماجرا کیا ہے یا الہی شکریہ سلامت رہیں بوڑھا روئے مگر ہنسے بچہ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے جن میں زہرا کا واسطہ ہی نہ ہو ان دعاؤں سے فائدہ کیا ہے آخر شعر محبتوں کا طالب ہوں
لب پا اللہ لب پا اللہ دل میں بغض علی. سبحان اللہ, آپ نے بڑی محبتوں سے نوازا ہے, سلامت رہے. لب پا اللہ دل میں بغض علی, لب پا اللہ دل میں بغض علی. اے خلیفہ تجھے ہوا بتائیں گے کربلا.